अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज मैं आप लोगों को क्रिमिनल केस में जो मचलके जमा होते हैं या जो ज़मानत श्योरिटी जमा होती है उसके मुतालिक जो है ना ज़रूरी मालूमात देना चाहूँगा। जब एक शख्स किसी केस में जेल चला जाता है और उस पर कोई जो है ना FIR कट जाती है, तो उसका जो वकील है वो पहले तो उस बंदे की जो केस की सारी जितनी भी मालूमात है वो इकट्ठी करता है और पुलिस पेपर जितने भी जो FIR से लेके चालान तक जितने भी डॉक्यूमेंट्स है उसको कलेक्ट करके और उस मुलजिम पर जो इल्ज़ाम लगा है उसके मुतालिक तैयारी करता है उसकी बेल कराने के लिए। तो जब उसकी तरफ से बेल एप्लीकेशन दाखिल हो जाती है और उस पर आर्गूमेंट होने के बाद जज जो है उस पर आर्डर कर देता है, तो वो जज की जो है ना मर्ज़ी है कि उसको उस केस के मुतालिक कितनी श्योरिटी जो है ना वो मंजूर करता है या उससे मचल के जो है ना वो मांगता है। वो 2 लाख भी हो सकते हैं, 3 भी हो सकते हैं या इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। वो केस पे डिपेंड करता है कि केस किस नौइयत का है, कौन से सेक्शन लगे हैं। अगर मर्डर का या जो है ना अगवा बराए तावान या कोई ऐसा जो संगीन जुर्म हो तो उसकी श्योरिटी ज़्यादा होती है। और अगर कोई जो है ना नॉर्मल केस होता है और कम उसका जो है ना जिसमें सज़ा कम होती है उस कैटेगरी का केस होता है, हल्का फुल्का लड़ाई झगड़े का या कोई मुनशियात का, तो उसमें जो श्योरिटी है तो वो कम रखी जाती है। वो जज के इमा पे डिपेंड करता है कि जज उसमें कितनी श्योरिटी जो है ना वो मंजूर करता है। जब श्योरिटी ज़मानत मंजूर हो जाती है तो फिर उसके जो मुलजिम के रिश्तेदार हैं वकील उनको बताता है कि आप लोगों की ज़मानत जवाबदार की जो साहब ने मंजूर कराई है, अब उसमें कोई ज़मानत जो है ना वो रखवानी पड़ेगी। और जज साहब जो है ना वो श्योरिटी बॉन्ड जो है ना उनसे रखवाता है, जो कि एक बैंक से सेविंग सर्टिफिकेट की शक्ल में मिलता है। या अगर कोई प्रॉपर्टी उस बंदे के रिश्तेदारों के नाम, भाई के नाम या उसके दीगर जो रिश्तेदार हैं उनके नाम पे कोई प्रॉपर्टी हो, मकान हो, प्लाट हो या फ्लैट हो या ज़री ज़मीन हो, तो उसके कागज़ जो है ना कागज़ात असल जो रजिस्ट्री होती है या सेविंग सर्टिफिकेट जो बैंक से मिलते हैं, कौमी बचत बैंक से, तो वहाँ वो जो है ना वो श्योरिटी में रखे जाते हैं। वो लाकर चाहे वो कितने उसके हो जो श्योरिटी मंजूर हुई है या जज ने जो रकम के मद में जो वो मांगी है श्योरिटी, तो उस हिसाब से सेविंग सर्टिफिकेट नेशनल सेविंग सेंटर से जो है ना वो ख़रीदे जाते हैं और बाकायदा वो रकम वहाँ पे जमा होती है। और जो बंदा ज़ामिन पड़ता है इसमें जो ज़मानत जो है ना जमा कराता है उसके नाम से वो सेविंग सर्टिफिकेट या उसके नाम पे अगर कोई प्रॉपर्टी हो वो लाकर और एक एफिडेविट के साथ उस कोर्ट में जमा होती है और जज उसको वेरिफिकेशन के लिए भेज देता है मुतालिका ऑफिस में। अगर वो रजिस्ट्री या किसी मकान के या फ्लैट के या किसी ज़री ज़मीन के पेपर होते हैं तो वो मुख्तियारकार के पास जाते हैं और वहाँ पर उसकी वेरिफिकेशन होती है। बाकायदा एक लेटर कोर्ट का जो बेलब है या जो नुमाइंदा है वो लेकर जाता है और उन कागज़ात की जाके वहाँ से वेरिफिकेशन मांगता है। इसके अलावा अगर कोई गाड़ी है या कार है या कोई
جو دوسرا وہیکل ہے، وین ہے، بس ہے یا ٹرک ہے یا دوسرا کوئی کار ہے، تو اس کے کاغذات جو ہے وہ ایکسائز آفس میں جا کے وہاں پر ویریفائی ہوتی ہے کہ اس لیٹر میں یہ لکھا جاتا ہے کہ اسی جو ایکسائز آفس کا انسپیکٹر ہوتا ہے اس کے نام سے، ڈائریکٹر کے نام سے، کہ اس کی جو ویلیو ہے وہ جو ہے نا لکھ کر بھیجی جائے، کورٹ کو دی جائے، اور اس کے جو کاغذات ہے آیا وہ اسی شخص کے نام ہے یا کسی دوسرے اس میں کیس میں تو گروی نہیں رکھے ہوئے، یا اس پر جو کاغذات ہے اس پر دوسرے کسی کورٹ میں تو وہ ضمانت میں نہیں پڑے ہوئے۔ یہ ویریفیکیشن جب کورٹ میں آنے کے بعد پھر جج اس کو چیک کرتا ہے، اور اس کے بعد اس بندے کی جو رہائی کے احکامات ہے وہ لیٹر، اس کے لیے جو ریلیز لیٹر ہے وہ متعلقہ کورٹ میں جا کے وہ جو اسٹینو ہے وہ تیار کرتا ہے، اور کلرک اس کو جو ہے نا تیار کر کے، اور وہ جو کورٹ کا پیون ہوتا ہے اس کے ہاتھ پہ جیل روانہ کر دیتے ہیں۔ اور اگر اور یہ اس بات کی ضمانت ہوتی ہے کہ جوابدار کیس کو جو ہے نا وہ ہر تاریخ پہ آ کے اور وہ پیش ہوگا کورٹ میں، باقاعدہ اپنی حاضری کو جو ہے نا ممکن بنائے گا۔ اگر وہ کورٹ میں نہیں آتا یا بغیر کسی درخواست کے، کسی ریزن کے وہ کورٹ میں حاضر نہیں ہوتا، تو اس صورت میں پھر جج جو ہے وہ ضمانتی کے نام پر، یا جس نے وہ مچلکے جمع کیے ہوتے ہیں اس کے نام پہ ایک نوٹس پولیس کو ارسال کرتا ہے کہ اس کو پیش کیا جائے، اور اس کے بابت جو ہے نا اس سے جا کے کورٹ میں آ کر پیش ہو کر وہ وجہ بتائے کہ جو جوابدار جس کی اس نے ضمانت دی ہے تو وہ جو ہے نا کیوں نہیں آ رہا۔ تو اگر اس نے صحیح وجہ اس کی بتا دی اور یہ کہا کہ وہ بیمار ہے، یا کوئی سرٹیفکیٹ کورٹ میں پیش کیا، یا اس کا کوئی جو ہے نا دوسرے شہر جانا مقصود ہوتا ہے، تو وہ اس سے کانٹیکٹ کر کے اور اس کو بلا کر نیکسٹ جو تاریخ ملتی ہے اس پہ پیش کرتا ہے، اور اس میں کوئی اپلیکیشن بھی لگائی جاتی ہے کہ چونکہ اچانک جو ہے نا وہ شہر سے باہر جانا ہوا، اس وجہ سے جوابدار جو ہے نا وہ کورٹ کو انفارم نہیں کر سکا، یا اس کی طرف سے کوئی بھی درخواست جو ہے نا وہ نہیں آئی، لہذا جج صاحب کو معافی کی درخواست دی جاتی ہے، اور جج اس کو منظور کرتے ہوئے تنبیہ کرتا ہے کہ آئندہ اس بات کا خیال رکھیں کہ جو تاریخ کورٹ سے ملتی ہے اسی تاریخ پر جا کے جوابدار جو ہے نا وہ پیش ہو اور اپنی حاضری کو یقینی بنائے، اور اگر وہ کسی مجبوری کے تحت، بیماری کے باعث یا کسی اور وجہ کے وہ نہیں آ سکتا کورٹ میں، تو ایک اپلیکیشن کسی بھی رشتہ دار کے، اس کے بھائی کے یا کسی بھی رشتہ دار کے ہاتھ سے وہ اپلیکیشن جو ہے نا اس تاریخ پہ کورٹ کو دی جاتی ہے، اور باقاعدہ اس کیس کو چلایا جاتا ہے۔ جب وہ کیس ختم ہو جاتا ہے اور اس کیس میں جوابدار کو یا بری ہو جاتا ہے یا اس کو سزا لگ جاتی ہے، تو اس کے بعد جج باقاعدہ اس آرڈر میں یہ لکھتا ہے کہ میں اس مجرم کو بری کرتا ہوں عدم ثبوت کی بنا پر، یا جو بھی وہ آرڈر کرتا ہے اس میں یہ لکھ دیتا ہے کہ میں نے جو ہے نا اس کے جو مچلکے ہیں ان کو ریلیز کر دیا ہے، اور اب اس کی جو ہے نا کوئی وہ ضرورت پیش نہیں آئی، تو لہٰذا اس کو واپس کیا جائے۔ اس کے بعد پھر جو ضمانتی ہے وہ آ کر ایک اپلیکیشن لکھتا ہے، اور وہ اپلیکیشن جج کو دیا جاتا ہے کہ میں اس جوابدار کا اس آپ کی معزز عدالت میں ضامن تھا، اور میں نے اتنے لاکھ 2 لاکھ کے 3 لاکھ یا جو بھی
5 लाख के वो मचल के आपके कोर्ट में जमा कराए थे, लिहाजा अब जो है ना केस ख़त्म हो गया है और जवाबदार को जज ने बाइज़्ज़त बरी कर दिया है, लिहाजा वो मुझे रिटर्न की जाए, वापस दिए जाए। तो इस एप्लीकेशन पर जज जाकर जो है ना वो मुतल्लिका जो उसके स्टाफ होते हैं उनको ये आर्डर देता है कि इसके जो श्योरिटी पेपर है उनको जो है ना जाकर और वापस किए जाए, उस पर एप्लीकेशन पर आर्डर करता है। फिर एक अलग जो सेक्शन बना होता है जहाँ पर ये श्योरिटीज़ या ज़ाती मचल के आपस में जमा होते हैं, ये वहाँ पर जाकर बायोमेट्रिक करा के और उसी गठरी को या जो अलमारी में ये मचल के पड़े होते हैं उनको तस्दीक के बाद जो है ना इनके हैंड ओवर कर देता है। और इनको एक लेटर भी दिया जाता है मुतालिका बैंक के थ्रू, अगर वो सेविंग सर्टिफिकेट रखे गए हैं तो उसके बाबत एक लेटर रिलीज़ का और मॉर्गेज एंट्री हटाने का जो है ना वो एक लेटर इनको दिया जाता है। और अगर वो कोई व्हीकल हो तो एक्साइज ऑफिस के नाम एक लेटर जारी होता है कि ये केस जो है ना ख़त्म हो गया है, लिहाजा जो ये पेपर है ये इस साइल को जो है ना वापस दिए जाए। लिहाजा जब वो पेपर इनको मिल जाते हैं तो ये लेटर वो मुतल्लिका जो वहाँ पर दफ्तर है एक्साइज ऑफिस में तो वहाँ ले जाते हैं, या मुख्तियार कारी में अगर वो कोई सिटी सर्वे है या किसी प्लेट या प्लाट के कागज़ात हैं तो वो उसके ऑफिस में जाकर उसकी मॉर्गेज जो है ना वो हटाई जाती है उसी लेटर को देखकर, और बाकायदा जो है ना ये प्रोसेस मुकम्मल हो गया। आज के वीडियो को आप जो है ना इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, बेल आइकन पर बटन दबा दीजिएगा। और अगर किसी भाई को कोई बात समझ नहीं आई हो या कोई और सवाल करना चाहता है, मालूमात में इजाफ़ा चाहता है तो वो कमेंट्स में मुझसे रब्ता कर सकता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर होंगे। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो।